बहनों, जंग में अल्लाह ने जंग नमाज को माफ नहीं किया, दुश्मन सामने है, अल्लाह अकबर, चाहे तो इनको कत्ल कर सकता है, इनको मार सकता है, इनको सफे हस्ती से मिटा सकता है, उस हाल में भी अल्लाह ने हुक्म दिया कि तुम वहां भी नमाज को नहीं छोड़ सकते। आज हमको क्या हो गया, क्या सोचकर हम नमाजों को छोड़ दिए? अल्लाह के लिए मेरी बहनों, अल्लाह के लिए खुद का जायजा लो। और जो बहाने हम बनाते हैं नमाजों को छोड़ने के, वो बहाने रखकर इंशाअल्लाह मैं अपनी बात को मुकम्मल कर दूंगी। बहुत छोटे छोटे बहाने हम बनाते हैं आज हमारे पास नमाजों को छोड़ने के। ये नमाजें हमारी कामयाबी का जरिया है मेरी बहनों, याद रख लो। एक नमाज भी अगर मेरी गुजर गई और मेरी मौत आ गई तो समझ जाना कि मैं जहन्नम में जाने वाली हूं। याद रख लेना मेरी बहन। क्या बहाने बना के हम नमाज को छोड़ते हैं? बच्चा या बच्ची, छोटा बच्चा या बच्ची गोद में पेशाब कर दे तो बच्चा या बच्ची पेशाब कर दिए ना, इसीलिए हम नमाज नहीं पढ़ रहे, है ना? तहारत नहीं है इसीलिए नमाज को छोड़ देते हैं अक्सर हमारे पास। मेरी बहनों, बच्चा या बच्ची पेशाब कर दे तो उसका हल भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। अभी हम नापाक है इसीलिए हम नमाज नहीं पढ़ सकते, बोल के अगर हमारी सोच आई तो याद रखना, नापाकी की हालत में मौत आ गई और तुम मर गए तो मौत भी तुम्हारी नापाकी में होगी और तुम कल क़यामत के दिन में नापाकी की हालत में उठाए जाओगे। और सोच लेना फिर नापाकी की हालत में अब हमारा अंजाम क्या होगा। फिर तहारत नहीं है, पानी नहीं नहाए, अभी पानी नहाने के बाद नमाज़ शुरू कर दे, अल्लाह अकबर। ये बहाने नहीं चलने वाले मेरी बहनों। इस्लाम हमको इन बहानों की इजाजत नहीं देता। आप किसी भी जगह हो, किसी भी मोहल्ले में हो, किसी भी बड़े से बड़े खानदान के हो, आप पर 5 वक्त की नमाजें फर्ज की गई है, आपको बस अदा करना ही करना है। आखिरी सांस तक नमाज आपको अदा करना है मेरी बहनों। दूसरा बहाना जो हमारे पास बनाया जाता है, अभी तो हम जवान हैं, अभी अल्लाह अल्लाह कहां से करेंगे जी। देख लीजिए नौजवान लड़कियों को, नौजवान लड़कियों का क्या मामला है, अल्लाह अकबर। कॉलेजेस को जा रहे हैं तो ना उनको नमाज तो मालूम ही नहीं है, ज़ोहर छूट रही, असर छूट रही, मगरिब भी छूट रही है, शाम भी छूट रही। एग्जाम्स की तो बराबर तैयारी में लगे हुए हैं, लेकिन ये मौत की तैयारी में उनके जर्रा बराबरी भी उनके अंदर तैयारी मौजूद नहीं है। जवानी को हम क्या समझते हैं? अभी तो हम जवान हैं, जवानी में मौलवी मुल्ला बनकर कहीं को बैठ रहे हैं, बोलते नहीं। लड़कियां हैं तो आप हजानिबा बनकर कहीं को बैठ रहे हैं, 5 वक्त की नमाज आई नो तो नमाजी नमाज अल्लाह चल्ला करने वाले, अल्लाह अकबर। नौजवान लड़के और लड़कियां गौर से मेरी बहनों सुन लो, जवानी की इबादत सबसे ज्यादा अल्लाह को पसंद है। और कल मैदान महशर में जिन लोगों को जगह दी जाएगी, उन जवानों को दी जाएगी जो जवानी में अल्लाह की इबादत करते थे। जवानी को अपनी गारत मत करो, दुनिया की चीजों में मत भगाओ, क्योंकि जवानी में क्या होता है, इंसान का जोश, उसके अज़म, उसके हौसले, उसकी ख्वाहिशात बहुत ज्यादा होती है। उस बिजी माहौल में, उस मसरूफ जिंदगी में मुझे और आपको अल्लाह के सामने झुकने का वक्त निकालना है। जवानी का बहाना बनाकर हम नमाजों को नहीं छोड़ सकते, याद रखना। एक अगर बेटी नमाज को छोड़ती है, माँ उस घर में मौजूद है, तो वो माँ से भी हिसाब अल्लाह सुब्हानहू व तआला लेंगे, क्योंकि वो बच्ची की जिम्मेदारी वो माँ को दी गई थी। माँ अगर उठेंगी, पढ़ेंगी, तो बच्ची भी पूरी अपनी जिंदगी में नमाजों को अदा करेगी। तो जवानी का बहाना हम नहीं बना सकते नमाजों को छोड़ने के लिए। तीसरा बहाना जो बनाया जाता है, हम गुनाह नहीं करते ना, इसलिए हम नमाजा नहीं पढ़ते। गुनाह करने वाले लोग नमाजा पढ़ते, रो रो के अल्लाह के सामने दुआएं करते, माफ कर दो अल्लाह, माफ कर दो अल्लाह बोल के। नमाजा सीखना है, गुनेगार लोगों के लिए नमाजें आई। गौर करिए, यही आज हमारे पास माहौल बनता जा रहा है कि हम गुनाह नहीं करते ना, इसलिए हम नमाजें नहीं पढ़ते। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ बिल्लाह गुनहगार थे, जो अल्लाह ने उनको हुक्म दिया, अल्लाहु अकबर, ए नबी तुम अपने घर वालों को हुक्म दो और तुम खुद नमाज पढ़ो। तो यहाँ पर ये बहाना भी खत्म हो गया कि हम ये बहाना बनाकर नमाजों को नहीं छोड़ सकते। एक और बहाना जो हमारे पास बनाया जाता है मेरी माँ और बहनों, हम नमाज पढ़ते हैं तो हमको बुरे बुरे वसवसे आते हैं, बुरे बुरे ख्याल आते हैं, इसीलिए हम नमाज नहीं पढ़ते। कई लोगों का कहना है ये, अल्लाह अकबर,
میری بہنوں غور کرو، نماز جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم کو نماز سے روکنے والا کون ہوتا ہے؟ کون ہوتا ہے؟ شیطان ہوتا ہے. تو یہاں پر ہم جو نمازیں پڑھتے ہیں، اکثر ہماری نمازوں کا جو حال ہے، نمازوں کا حال تو بہت برا ہوتا جا رہا ہے آج ہمارا. ہم نمازوں میں جب ہوتے ہیں نا تبھی ہم کو پورے خیالات یاد آتے ہے نا. بچہ کیا کر رہا کی، انہوں شوہر کہاں گئے تھے کی، انہوں کیا کرے کی، انہوں ان کو کیا بولے کی، پھر بعد میں کیا ہوتا کی وہاں خالہ کے پاس جانا ہے، سسرال کو جانا ہے، مائکے کو جانا ہے، کھانا پکانا ہے، سالن پکانا ہے. پوری تیاری ہماری نمازوں میں ہوتی ہے. آج کوئی چیز اگر بھول بھی گئے نا میری ماں اور بہنوں تو وہ نمازوں میں آج ہم کو یاد آتا ہے. اتنی گئے گزری آج ہماری نمازیں ہوتی جا رہی ہے. اللہ اکبر. اور پھر نمازوں میں برے خیالات آتے، ڈر لگتا، بلکہ ہم نمازوں کو چھوڑ دیتے آج کئی لوگ. اللہ اکبر. غور کریے، میں ایک مثال آپ کے درمیان رکھتی ہوں کہ دیکھو، جس گھر میں زیادہ مال ہوتا ہے وہی گھر میں چور آتا ہے نا؟ ہوتا نہیں ہوتا؟ جس دل میں ایمان مضبوط ہوتا ہے وہیں پر شیطان ان کو بھڑکاتا ہے. تو کبھی بھی ہم نمازوں کو نہیں چھوڑنا. اور ہم جو نمازیں چھوڑتے ہیں میری ماں اور بہنوں، فنکشنز میں میک اپ کی وجہ سے ہماری نمازیں چھوٹ جاتی ہے. میک اپ کا ہم بہانہ بنا دیتے ہیں. اللہ اکبر. فنکشن ہال میں ہم جا رہے، عشاء ہماری مغرب تو چلے جاتی، عشاء بھی چلے جاتی، میک اپ ہے وہ خراب ہو جاتا نا. میری بہنوں، کیا آپ مجھے اس بات کی گارنٹی دے سکتی ہو کہ آپ فنکشن ہال سے واپس آئے تک اس دنیا میں زندہ رہو گی؟ نہیں. 1 گھنٹے کی تو کیا، 1 سیکنڈ کی بھی ہم مہلت نہیں دے سکتے، 1 سیکنڈ کی بھی گارنٹی نہیں دے سکتے کہ ہم زندہ رہیں گے. تو آپ سوچئے، بے نمازی بن کر، فیس پہ میک اپ کر کے ہم ہماری نمازوں کو چھوڑیں گے تو بے نمازی کی موت ہم مارے جائیں گے. اللہ اکبر. تو اللہ کے لیے میری ماں اور بہنوں، اللہ کے لیے اپنی نمازوں کو مت چھوڑو. اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع لاؤ. صرف اتنا سوچو کہ میں کس کے سامنے کھڑی ہو رہی ہوں؟ میں رب کائنات کے سامنے کھڑی ہو رہی ہوں. وہ رب جس نے پوری دنیا بنائی، جو مجھے دنیا میں بھی کامیابی دینے والا ہے، جو مجھے آخرت میں بھی کامیابی دینے والا ہے، اس رب کے سامنے کھڑی ہوں. ذرا کبھی تو غور کرنا، بڑوں کے سامنے ہم کس طریقے سے ادب اور لحاظ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اور ہماری نمازیں ٹک ٹاک پہ یوں گزر جاتی ہماری نماز. ویسی چھوڑا نا، 2 ہم سجدے مارتے ہیں اور ہماری نمازیں ختم ہو جاتی. کس کے سامنے ہم کھڑے ہو رہے؟ یہ خیال اپنے دل میں پیدا کرو. اللہ کے لیے رب کائنات کے سامنے میں اور آپ کھڑے ہو رہے ہیں، اور یہ میرے اور آپ کے اللہ سے باتیں کرنے کا ایک ذریعہ ہے. میری بہنوں، صحابہ تو بہت زیادہ خوش ہوتے تھے جب ان کو نمازوں کا تحفہ دیا گیا تھا.